अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो। मौजूदा हफ्ता 28 अक्टूबर था। 3 नवंबर 2013 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर है और इस हिस्से में सबसे अहम इवेंट जो है आ रहा वो है 3 नवंबर 2013 बरोज़ इतवार का ग्रहण, जो कि पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक 3:04 पे शुरू होगा और रात में तकरीबन 8:30 बजे के करीब ख़त्म होगा। 5 साढ़े 5 घंटे का ये ग्रहण है, फुल सूरज ग्रहण है और ये बहुत ज़्यादा पूरी दुनिया में, सिर्फ इंडिविजुअली नहीं, पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा तब्दीलियों का बायस बनेगा। और ख़ास तौर पे ये जो स्कॉर्पियन हैं, बुर्ज अकरब से ताल्लुक़ रखने वाले, उनको बहुत ज़्यादा जो है मुहतात रहना होगा, क्योंकि उनके अपने घर में लग रहा है, उनके जायचे के घर में जो उनका अपना घर है। तो इससे बेहतरीन जो तरीका है उसका यही है कि ग्रहण के टाइम में आप नवाफिल अदा करें, 2 नफल नमाज कुसूफ जो सूर्य ग्रहण की, उस नियत करके अदा कीजिएगा और उसके साथ सदकात दीजिएगा। सदकात आप एडवांस भी दे सकते हैं नियत करके। उसके साथ साथ आप अपना इसमें आज़म जो है उसकी तकरार करते रहिएगा, या अगर इसमें आज़म का नहीं मालूम आपको तो जो भी कोई दुआएं ऐसी इस्तग़फ़ार की हैं, अल्लाह ताला से आप दुआ कर सकते हैं, तो यकीनन उसको आप कसरत में पढ़िएगा अनटिल के ग्रहण ख़त्म ना हो जाए। तो इसके साथ ही शुरू करते हैं मौजूदा हफ्ता। जी, अब हम पहुंच गए मौजूदा हफ्ते के आखिरी हिस्से में और इस हिस्से की इब्तिदा करेंगे हम बुर्ज जद्दी से कैप्रिकॉर्न। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम ज़ारा ज़ोल तमाम मज़ाज के 11वें घर में शम्स और अतारत के हमरा क़याम पज़ीर होकर आपके समाजी ज़िंदगी और हल्का अहबाब में तल्ख तजर्बात के बाद मुखलिस और जरबकार अफराद का ताउन हासिल करने में आपका मददगार साबित हो सकेगा। मुश्तरी आपके जायचे के 7वें घर में रहते हुए ख्वाहिशमंद अफराद की बेहतर जगह या नेक जगह शादी और मुलाजमती उमूर की वजह से जो होने वाली आमदनी है उसमें इजाफे की कोशिशों को कामयाब बना सकेगा, जबकि बरासती और कानूनी उमूर में हासिल का कलाकमा करके आपकी शरीक हयात की सोच में रूहानी अंसर को भी हावी कर सकेगा। यानी एक ही स्टार है, मल्टीपल उसकी डायमेंशंस होती हैं और कहाँ कहाँ वो जो असरअंदाज हो सकता है हम उसको आपके सामने हाईलाइट करने की कोशिश करते रहते हैं। मालिक तो वो ऊपर बैठा हुआ है जिसने सारा कुछ इंसानों के लिए खलक किया, लेकिन हमें अगर अवेयरनेस मिल जाए, इल्म मिल जाए, तो हम उससे अपने आप को या अपनी ज़िंदगी को कम से कम जो है वो पीसफुल बना सकते हैं। और डेफिनेट हम क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए तो लड़ रहे हैं, मुकद्दर तो हम बदल नहीं सकते हैं, लेकिन अपने आप को थोड़ा बैलेंस जरूर कर सकते हैं। 30 और 31 अक्टूबर को अतारत ज़ोहल करान की वजह से संजीदगी के साथ अपने मौजूदा मसाइल के मुस्बत और पायदार हल के लिए हालात का भरपूर जायजा लेना भी आपके लिए मुमकिन हो सकेगा। जबकि 3 नवंबर को जायजा के 11वें घर में सूरज ग्रहण होने से आपके देरीना ख्वाहिशात और अहबाब से वाबस्ता उम्मीदें पूरी ना हो सकेंगी। आपको ग्रहण के मनफी असरात से बचाव के लिए 2 रकत नमाज कुसूफ और सदकात की अदायगी लाजमी तौर पर करना चाहिए, जबकि इसमें आज़म की तकरार भी आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकेगी। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 28 अक्टूबर को अपने जज्बात काबू में रखिएगा ताकि जहनी दबाव जो है, मेंटल स्ट्रेस से आप जो है वो निजात हासिल कर सकें या उसका शिकार होने से बच सकें। 29 अक्टूबर को कारोबार में दरपेश मसाइल कम हो सकेंगे। 30 अक्टूबर को तहम्मुल मिजाजी और उसूल पसंदी से काम लेना आपके लिए फायदेमंद रहेगा। 31 को कारोबारी मामलात वसअत इख्तियार कर सकेंगे। 1 नवंबर को आपकी माली पोजीशन में बेहतरी हो सकेगी, जबकि घरेलू मसाइल भी हल हो सकेंगे। 2 नवंबर को मुलाजमत से मुतल्लिका मामला तहसन तौर पर जो है वो आगे बढ़ सकेंगे। 3 नवंबर को वालिदैन की सेहत का खास ख्याल रखना बहुत जरूरी होगा, क्योंकि 3 नवंबर की तो सूर्य ग्रहण आ रहा है, तो इसलिए आपके लिए तो एडवांस में वार्निंग आ गई कि अपने बड़ों का ख्याल रखिएगा। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए जो 7 असरात के हामिल दिन है उनमें सिर्फ और सिर्फ 29 अक्टूबर का दिन शामिल है, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन या एहतियात तलब दिन ये 3 नवंबर ही का है। यकीनन आपको पता चल गया होगा, क्योंकि 3 नवंबर को ग्रहण भी है, तो इसलिए अपने बुजुर्गों की सेहत का खास तौर पर ख्याल रखिएगा और अपने मामलात को आगे बढ़ाने में आप एहतियात पसंदी का मुजाहरा कीजिएगा, मुहतात रहिएगा। बुर्ज दलो इक्वेरियस। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम ज़ारा ज़ोल तमाम बदुस्समा में यानी माली घर में रहते हुए शम्स व अतारत के हमरा क़याम पज़ीर रहकर आपके करियर और कारोबार में कई एक अहम तब्दीलियां ला सकेगा, जबकि मुश्तरी जायजा के छठे घर में रहते हुए हुकाम बाला के साथ यानी अरबाब इख्तियार जो आला अफसरान हैं
ان کے ساتھ مستحکم تعلقات کا قیام عمل میں لانے کے علاوہ آپ کی ملازمتی ذمہ داریوں میں بھی اضافہ کو ممکن بنا سکے گا۔ 30 اکتوبر کو عطارد ہول کران کے باعث آپ کی سوچ اور رویے میں پختگی آ سکے گی، جبکہ کچھ تلخ تجربات کی وجہ سے مستقبل میں جو مستحکم فیصلے کرنے کی قابلیت بھی جنم لے سکے گی۔ 3 نومبر کو آپ کے مالی گھر میں بدعثمانی سورج گرہن کے باعث اپنے کاروباری مشکلات اور کریئر کے معاملات میں جنم لینے والی رکاوٹوں سے بچنے کے لیے یقینی طور پر آپ کو 2 رکعت نماز کسوف یعنی سورج گرہن کے لیے 2 نفل جو پڑھنا ہے اور صدقات کی ادائیگی کرنا پڑے گی یا کرنا چاہیے، جبکہ اس میں عزم کی تکرار کر کے بھی آپ اپنے آپ کو بہت زیادہ پیسفل کر سکتے ہیں یا اس نیگیٹیوٹی سے اپنے آپ کو دور لے جا سکتے ہیں۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 28 اکتوبر کو عزیز و اقارب کی قربت جو ہے وہ آپ کو حاصل رہے گی، جبکہ آپ کے ہمسائے بھی آپ سے تعاون کر سکیں گے۔ 29 اکتوبر کو آپ کو اپنے تخلیقی کاموں سے خوشی نصیب ہو سکے گی۔ 30 اکتوبر کو آپ کی آمدنی میں اضافہ ہو سکے گا۔ 31 اکتوبر کو شرکیات کا ساتھ حاصل ہونے سے بہت سے ذاتی یا نجی مسائل جو ہیں وہ حل ہو سکیں گے۔ 1 نومبر کو آپ کی عزت و وقار میں اضافہ ہونے کے علاوہ اساتذہ کا تعاون بھی، اپنے سینئر جو افراد ہیں ان کا تعاون بھی آپ کو حاصل رہے گا۔ 2 نومبر کو درینہ خواہشات پوری ہونے سے انجانی خوشی محسوس کریں گے۔ 3 نومبر کو اخراجات میں اضافے کا امکان ہے اور یقینی طور پر یہ جو فضول خرچی کہلاتی ہے، ضرورت نہیں بھی ہوگی تو آپ خرچ کر سکیں گے، یہ آپ کی لاپرواہی یا سستی ہوگی۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے جو سعد اثرات کا حامل دن ہے وہ 29 اکتوبر، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے کوئی نہیں ہے، اس لیے اپنے جو پازیٹیو دن ہے، آپ کا فائدہ مند دن ہے، اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا۔ برج حوت پائسس، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ذرا مشتری تمام ماہ زائجہ کے 5 گھر میں رہتے ہوئے 1 تا 7 نومبر مستقیم حالت میں ہونے سے انعامی اسکیموں میں قسمت آزمائی کرنے سے فوائد کا حصول ممکن بنا سکے گا، جبکہ محبت بھرے معاملات میں بھی کامیابی کا باعث بن سکے گا۔ 3 نومبر کو زائجہ کے 9ویں گھر میں سورج گرہن ہونے سے آپ کو اپنے تعلیمی امور کے علاوہ بیرون ملک جانے کے معاملات میں پیدا ہونے والی قانونی رکاوٹوں سے بچاؤ اور ان تکالیف سے نجات کے لیے 2 رکعت نماز کسوف ادا کیجیے گا۔ صدقات کی ادائیگی کو یقینی بنائیے گا، جبکہ اس میں عزم بھی اپنی حالات کے مطابق جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے پڑھ لیجیے گا، اور اگر اس میں عزم نہ معلوم ہو، نہ یاد آئے تو یقیناً پھر تیسرا کلمہ بہت اچھا ہے، یا استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، اس کی تکرار کثرت سے کرتے رہیے گا، یقیناً آپ کو اس سے بہت زیادہ سکون مل سکے گا۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 28 اکتوبر کو آپ ڈپریشن کا شکار ہو سکتے ہیں۔ 29 کو آپ کا نصیب یابری کرے گا، جس کی وجہ سے جاری مسائل کا خاتمہ ممکن ہو سکے گا۔ 30 اکتوبر کو بیرون ملک سفر کر سکیں گے، جبکہ آپ کی روحانیت میں بھی اضافہ جو ہے وہ ہو سکے گا، یہ محسوس ہوگا، آپ کو دوسروں پہ بھی حاوی ہوگا، اثر انداز ہوگا۔ 31 اکتوبر کو آپ کے کاروباری معاملات منافع بخش رہیں گے۔ 1 نومبر کو نصیب یابری کرنے سے بہت سے پیچیدہ مسائل کا خاتمہ ممکن ہو سکے گا۔ 2 نومبر کو آپ کی جاری پریشانی میں کمی آ سکے گی۔ 3 نومبر کو آپ کے رشتہ دار جو ہیں وہ آپ کے مددگار ثابت ہوں گے، اور ان کے تعاون سے جب ایسا آپ کو کچھ فیور مل رہی ہو تو یقیناً اپنے پینڈنگ کیے ہوئے یا مختلف التوا کا شکار جو معاملات ہیں ان کو مکمل کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعد اثرات کا حامل دن تو کوئی نہیں ہے، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن یا احتیاط طلب دن جو ہے وہ 3 نومبر کا ثابت ہو سکتا ہے، اس لیے 3 نومبر کو خاص طور پر محتاط رہیے گا۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتہ اختتام پذیر ہوا۔ عامر میاں اور ایسٹو کو اجازت دیجیے گا، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی نئے اسٹار مومنٹس اور کچھ نئے حالات و واقعات کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔